बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज चैन न्यूज़ टीवी पे नाज़रीन मैं मुखातिब हूँ। आज का मौजू ये है, ईरान के ऊपर इसराइल ने हमला किया और जंगी जेट के ज़रिए हमला किया, जंगी जहाज़ों के ज़रिए हमला किया। इसके पीछे ताने बाने क्या थे? क्या ईरान को इस बात का पता था हमला होगा, या अमेरिका ने यह हमला ईरान से मशावरत के साथ हुआ, या मैंने इस पर रिसर्च की है, 2-3 दिन की रिसर्च की है, ये मैं आपको बयान करूँगा। क्योंकि ये हक़ाइक़ दुनिया को बेवकूफ़ बना सकते हैं, सारों को नहीं। चंद के लोगों को बेवकूफ़ बना सकते हैं, सारों को बेवकूफ़ ये नहीं बना सकते, दानश्वरों को बेवकूफ़ ये नहीं बना सकते इसराइल वाले। कैसे? ईरान ने इसराइल पे हमला किया, मिसाइल फेंके, उसके बाद पूरी दुनिया में शोर गुगा हो गया, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया। इसराइल वाले बड़क मारे। इसराइल ने कहा कि हम इसका जवाब देंगे। हमें 1 महीने से ज़्यादा टाइम गुजर गया। जब 1 महीने से ज़्यादा टाइम गुजर गया, ये जवाब ही नहीं दे पा रहे थे। अब इन्होंने क्या किया? इन्होंने अमेरिका को कहा हमें रेस्क्यू करो, कुछ चाल खेलो। मोसाद, CIA और ईरान की जो एजेंसी थी, उन्होंने अब जो मोसाद है, अमेरिका की एजेंसी को उसने कहा, अमेरिका को उसने कहा कि मेरी मदद करो। अगर ईरान ने अपने ताकत ना दिखाई होती ना, तो इसराइल ने ना ईरान के साथ वो करना था जो बेचारे फ़लस्तीन से जुल्म किया, जो उस पे हिज़्बुल्लाह पे जुल्म कर रहे, और जो हमास पे जुल्म कर रहे, जो यमन पे जुल्म हो रहा, जो फ़लस्तीन की जितनी छोटी रियासतें बन गई हैं उन पे जो जुल्म हो रहा है, ना उन्होंने बच्चे देखे, ना उनको बूढ़े देखते हैं, ना वो जवान देखते हैं, ना वो औरतें देखते हैं, ना हॉस्पिटल देखते हैं, ना वो जनाजे देखते हैं। वो क्या कर रहे हैं कि ईरान में उन्होंने हमला किया जंगी जहाज़ों के ज़रिए, तो वो क्या खाली जगह पे बम फेंक के चले गए हैं। वो ये हमें क्या सुना रहे हैं? ये अमेरिका ने रेस्क्यू किया। अमेरिका ने ईरान से बात की कि अब इसराइल की इज्जत नहीं रहती, उसने हमला कर उसको कुछ थोड़ा सा सेफ रास्ता दिखाओ। क्योंकि इसराइल पे जब ईरान ने इसराइल पे मिसाइल फेंके, जब इसराइल के मिसाइल फेंके, उनके सारे जो सिक्योरिटी आलात लगे सारे फेल हो गए। तल अबीब तक मिसाइल गए, उनकी खुफिया एजेंसी जांच मोसाद का जो हेड क्वार्टर है वहाँ तक चले गए, वहाँ उसको मिसफर कर दिया। और इसराइल में कोहराम यानी कि रोना पिटना शुरू हो गया, मारे गए, लुटे गए। अब वो अगर यही यमन जैसी रियासत होती ईरान, या इधर फ़लस्तीन जैसी रियासत होती, तो इसराइल ने वो 24 घंटे नहीं लगाने थे, 24 घंटे में जवाब दे देना था। इतने दिन इसने क्यों लिए? इसलिए लिए अमेरिका ने उसको कह दिया, अमेरिका ने उसको ये कहा इसराइल को, आप अगर उसको जवाब ना दें, पहले जवाब ना दें, क्योंकि इसराइल जो ईरान है इससे ज़्यादा ताकत से हमला करेगा। ये भी हो सकता है कि अमेरिका के ऊपर मिसाइल फेंक दे वो ईरान। इसलिए अमेरिका, इसराइल ये दोनों डरे हुए थे। जो इंडिया था, इंडिया कह रहा था कि हम ईरान के खिलाफ नहीं जा सकते, हम आप भी हमारे दोस्त हैं, वो भी हमारे दोस्त हैं, हमें गैर जानबदार रहने दो। इंडिया वाले ये कह रहे थे। अब ये पॉइंट नोट करें, ईरान ने फेंके हैं मिसाइल, इसराइल जंगी जहाज भेज रहा है, वो भी खाली जगह के ऊपर फेंक के बम भाग गए हैं। तो ईरान वाले कह रहे हैं कि हमारे 2 सिक्योरिटी एहलकार फोत हुए हैं, हमारे 2 सिक्योरिटी एहलकार फोत हुए हैं, 2। ईरान वाला का उनका जो मीडिया है, ईरान वालों को जो ऑथेंटिक मीडिया है, वो ये कह रहा है 2 सिक्योरिटी एहलकार फोत हुए हैं। अब मुझे बताएं, जो इसराइल है वो फ़लस्तीनियों के ना बच्चे देखता है, ना बूढ़े देखता है, ना जवान देखता है, ना कुछ जनाजे देखता है, ना हॉस्पिटल देखता है। वो इतनी तफरीक कैसे कर सकता है? वो इतना क्या कर सकता है कि वो ईरान के अंदर नहीं कर रहा, वो ना मिसाइल फेंक रहा है, वो जंगी जहाज़ों के जरिए। क्यों कि जंगी जहाज़ों के, क्योंकि निशाना बांध के जहाँ जहाँ, मुझे लगता है कि अमेरिका ने, CIA की एजेंसी ने ईरान वालों को मशवरा किया कि आप उसको जो है ना इसराइल को सेफ रास्ता दो, क्योंकि वो उसकी पूरी दुनिया में बड़ी उसकी जगरसाई हो रही है कि उसकी बड़ी ताकत का पोल खोल रहा है, आप उनको थोड़ा सा कर लेने दो। उन्होंने कह दिया ठीक है, खाली जगह में फेंक के चला जा। ये बात हुई है। क्यों कि ईरान जो इसराइल है, इसके दिल में कहाँ, इसके जो इसराइल के जो हुक्मरान है उसके दिल में, सीने में कौन सा दिल है रहम का? उसने बच्चे नहीं छोड़े, उसने छोटे बच्चों के ऊपर हमला किया, चाइल्ड बच्चों को जो हॉस्पिटल है उस पर हमला किया। तो वो ईरान पे कैसे रहा? बात ये है, ये सारी मिली भगत थी अमेरिका की और इसराइल की, मिली भगत थी। ईरान को सिर्फ पहले कह दिया होता कि हमें एक सेफ रास्ता दो। ईरान ने कहा ठीक है, खाली जगह भी है, खाली जगह पे करके चले जाओ अपना, ताकि तुम्हारी भी रह जाए और हमें डिस्टर्ब ना करो, हमें जो हमने करना था कर दिया। अब फिर ये सोचें कि इसराइल से जहाज उड़ने हों
جو جنگی جہاز ہیں اسرائیل سے اڑے ہوں تو وہ اتنی دیر میں کہاں تک ادھر آ کے ایران کے اوپر حملہ کریں گے؟ یہ مجھے لگتا ہے کہ جو امریکہ کا بحری بیڑا ہے، جو امریکہ کا بحری بیڑا ہے، چھٹا بحری بیڑا یا ساتواں بحری بیڑا جو ہے، چھٹا یا ساتواں دونوں میں سے ایک بیڑے میں سے اٹھے ہیں، وہ اڑے ہیں۔ اڑنے کے بعد اسرائیل کے جہاز پیلٹ اڑے ہیں، پیلٹ اڑنے کے بعد انہوں نے وہ خالی جگہ کے اوپر جو جگہ خالی ہوئی تھی ارد گرد وہاں اپنے ٹارگٹ سیٹ کر کے وہ چلے گئے ہیں۔ یہ بات ہوئی ہوگی۔ یہ اتنا لوگوں کو بیوقوف نہ سمجھو اسرائیل والو، اتنا بیوقوف مت سمجھو کہ دنیا آپ کے نظر میں دنیا کیا، دنیا میں دانش لوگ نہیں ہیں جو آپ حملہ کرتے۔ میں نہیں کہتا ایران پہ حملہ ہوتا ہے، یار میں اس بات کی نہیں، میں یار ایک حقائق بیان کر رہا ہوں۔ میں یہ بیان کر رہا ہوں کہ اگر اسرائیل جو ہے وہ ایران کے پر حملہ کرتا پھر میزائلوں کے ذریعے یا کسی اور کیٹیگری سے حملہ کرتا، پھر وہ شہری بادیاں نہیں دیکھتا جو اسرائیل کی سیکی ہے۔ اسرائیل نے جتنے بھی حملے زیادہ تر کیے ہیں حملے، انہوں نے نہ سول انہوں نے نہیں دیکھی، انہوں نے پھینکے گئے ہیں، بس پھینکے گئے ہیں، بس پھینکے گئے ہیں، بس پھینکے گئے ہیں، انہوں نے ٹارگٹ نہیں۔ ہاں یہ بات بھی ہے، اگر شہری بادیوں کے اوپر وہ کرتا بغیر بتائے کرتا، وہ ایران کی اور امریکہ کی اور ایران سے مشاورت نہ ہوتی، اپنے تائیں دھمکی لگا کے وہ کرتا تو ایران نے ابھی تک حملے کا جواب بھی دینا تھا، ایران نے میزائل پھر پھینکنے تھے۔ اس لیے اسرائیل نے ایران کو میزائل نہیں پھینکے۔ میزائل جو ہوتے ہیں وہ پھر میزائل کی بہت وہ تباہی ہوتی ہے میزائل پھینکنے سے، اس لیے کیوں نہیں پھینکے؟ اگر ایران میں میزائل، اس لیے میری بات سنو، اگر اسرائیل نے حملہ کرنا ہوتا نا تو اسرائیل نے اتنا ٹائم نہیں لگانا تھا۔ اسرائیل کو پتہ چل گیا کہ ایران کے پاس ٹیکنالوجی آ چکی ہوئی ہے، ایران کے پاس ٹیکنالوجی ایسی آ گئی ہوئی ہے کہ ایران کے اوپر ہم اگر حملہ کرتے ہیں تو ایران کے پاس ایسی ٹیکنالوجی آ چکی ہوئی ہے کہ وہ ہمارے میزائل اتنے پھینکیں گے، وہ امریکہ بھی پھینک دیں گے اور ہمارے بھی پھینک دیں گے۔ اور اگر ہم ایران کے اوپر اگر 100 میزائل پھینکیں گے تو ایران ہمارے پہ 200 میزائل پھینکے گا، کیونکہ ایران نے میزائل ہی میزائل بنائے ہیں۔ ہم نے اسرائیل والوں نے اپنے میزائل جو ہیں وہ فلسطین کے اوپر اور یمن کے اوپر اور حماس والوں کے اوپر پھینک کے اپنے میزائل جو ہیں وہ ختم کر لیے ہوئے ہیں، ان کے پاس تیار کرنے ہیں، ان کے پاس میزائل اتنے کوئی نہیں پڑے ہوئے۔ ایران کے پاس تو میزائل ہی میزائل پڑے ہوئے ہیں، ذخیرہ میزائلوں کا پڑا ہے۔ انہوں نے کہا اگر انہوں نے منہ اپنا سیدھا کر دیا میزائلوں کا تو کچھ نہیں بچا۔ اس لیے اپنی عزت بچانے کے لیے لوگوں کی دنیا میں اس لیے کیونکہ سوال اٹھ رہے تھے، اس کی جو عوام تھی، اسرائیل کی جو عوام تھی، وہ بھی کہہ رہی تھی جواب کیوں نہیں دے رہے، جواب کیوں نہیں دے رہے، کیوں ان پہ حکمرانوں میں پریشر آ چکا ہوا تھا۔ اس لیے انہوں نے ایران سے مجھے لگتا ہے ایران سے مشاورت کر کے انہیں ہلکی پھلکی ٹم کر کے وہ بھاگ گئے، تاکہ یہ کہ ہم نے جواب دے دیا، ہم نے جواب دے دیا جی، ہم نے جواب دے دیا، ہم نے جواب دے دیا، ہم نے جواب دے دیا، یہ بات ہوئی ہے۔ وہ بھی اسرائیل سے جہاز نہیں اڑ کے آئے، جنگی جہاز جو اسرائیل سے نہیں اڑ کے آئے، وہ کیا ہوا کہ چھٹے بحری بیڑے کے اوپر پہلے موجود تھے، وہاں سے وہ اڑے ہیں، وہ ہلکی پھلکی ٹچ کر کے اور 2 ان کے فوت ہو گئے ہیں، جو ان کے سپاہی فوت ہوئے ہیں، اس کی بات کر رہے ہیں۔ سارے یہ جو بچوں کو نہیں دیکھ رہا، بوڑھوں کو نہیں دیکھ رہا، جوانوں کو نہیں دیکھ رہا، ہسپتال نہیں دیکھ رہا، جنازے نہیں دیکھ رہا اور شہری بادیاں نہیں دیکھ رہا، اور سرنگوں کے اندر حملے کر رہا ہے، اور ٹیکنالوجی اس کے پاس ٹیکنالوجی اتنی فاسٹ ہے اسرائیل کے پاس، جو ہوتے ہیں ان کے وہ کیا کہتے ہیں اس میں موبائل سے ہوتے ہیں جو وائرلیس سیٹ جو ہوتے ہیں، وائرلیس سیٹ وہ پھٹ جاتے ہیں ایسے کر کے، تو وہ جنگی جہازوں کے ذریعے خالی جگہ پھینک چلا جائے، یہ بات ہضم ہونے کی بات نہیں ہے۔ اسرائیل کو چل گیا تھا، اب ایران نے نہیں چھوڑنا۔ اگر ایران پہ ہم بغیر بتائے کرتے ہیں یا اپنی ایسے کرتے ہیں، اٹیک کرتے ہیں، دھمکی لگاتے ہیں، تو ایران نے ڈبل ہی گیم پانی ہے۔ 100 باتوں ایک بات۔